अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। रावलपिंडी का अफसोसनाक वाकया 12 जनवरी को दोपहर का टाइम था। लड़की किचन में काम कर रही थी कि काम करते करते उसको चक्कर आए, वो बेहोश हुई और गिर गई। वालिदैन ने देखा कि ये गिर गई है, फौरन से उसको उठाया और हॉस्पिटल ले गए। जाके डॉक्टर्स को बताया कि अचानक से गिर गई है। डॉक्टर्स ने फौरन से उसको तिबी इमदाद दी, चेकअप किया। ट्रीटमेंट करने के बाद पेरेंट्स को बाहर आके ये बताया कि परेशानी वाली कोई बात नहीं है, जरा कमजोर है, चक्कर आए हैं और गिर गई है तो इसकी डाइट ठीक करें। वालिदैन फटी आंखों से ये सब सुनकर देखकर कहने लगे जी। छुट्टी हुई, घर आए और फिर पूछा कि बेटा ये क्या कहा डॉक्टर ने हमें, किसने किया ये गंद और कब हुआ, क्या मामला है, तुम तो गैर शादीशुदा हो, तुम्हारी तो हमने शादी नहीं की। एक सांस में बहुत से सवाल बेटी से करने के बाद बेटी ने रोते रोते सख्ती आवाज के साथ जवाब दिया और फिर जवाब में सारी हकीकत बताई कि उसके साथ ये कब से हो रहा, ये इज्जत किसने की, कौन इस गुनाह में शामिल है। और फिर सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट मेरा ये है कि पता क्यों नहीं चला वालिदैन को, क्यों नहीं पता चला। ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है रावलपिंडी में, जिसका बैकग्राउंड सारे का सारा मिलता है जड़ांवाला से, क्योंकि फैमिली रहती है जड़ांवाला में। अब जनाब, घर के सरबराह का नाम है बिन्यामीन और बिन्यामीन की बीवी का नाम है जाहिदा। अब यहाँ पर जिस पर मैं बात करने लगी हूँ, हमारे आज के केस का मेन कैरेक्टर है वो लड़की जो बेहोश हुई। तो उसकी शनाख्त में नहीं करवाऊंगी, उसका नाम में नहीं बताऊंगी, फर्जी नाम है जन्नत, ताकि आपको समझ आ सके। जन्नत की उम्र जब 5 साल थी तो जन्नत के वालिद साहब का इंतकाल हो गया और फिर जन्नत यतीम हो गई। जाहिदा इसकी जो वालिदा हैं, चूंकि वो बेवा हुई तो इंतकाल के कुछ ही अरसे के बाद माली हालात तो इतने कमजोर होने लगे कि हर गुजरते दिन के साथ परेशानी हुई। बेवा होने के 1 साल के बाद वालिदा ने, जाहिदा ने दूसरा निकाह किया एक गफूर नाम के आदमी के साथ। उस टाइम जन्नत की उम्र 6 साल थी जब निकाह किया। जन्नत का क्या किया इसने, जन्नत को जन्नत के चचा की एक बेटी है जिसका नाम है गुलाम फातिमा, गुलाम फातिमा के घर ले गई और वहां जाके कहा कि गुलाम फातिमा, मैंने दूसरा निकाह कर लिया है, मेरा शौहर जन्नत को बर्दाश्त नहीं करता। तो कहता है मैंने निकाह तुमसे किया है तो सिर्फ तुम्हें रखूंगा, तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हारी बेटी की जिम्मेदारी नहीं है मुझ पर, लिहाजा मैं इसको नहीं रख सकती, तुम इसे रखो, मेरे हालात अपने पूरे पूरे हैं, मैं कहाँ से रखूं। ये जवाब देती है गुलाम फातिमा। कहती है मैं नहीं कह रही कि तुम इस पर पैसे लगाओ, तुम ऐसा करो, इसको कहीं पर घरेलू मुलाजमा के तौर पर, लोगों ने छोटी उम्र की लड़कियां रखी होती हैं काम पे, छोटे मोटे काम करती हैं, वहां रखवा दो, तुम पर जिम्मेदारी और तुम पर बोझ भी नहीं पड़ेगा और ये है कि काम भी सीख जाएगी। कहती चलो सही है, ये ठीक है। वहां छोड़ा बेटी को, खुद चले गई। जनाब, गुलाम फातिमा जन्नत को लेकर रावलपिंडी के एक बड़े बंगले में जाती है। पहले आपको मैं ये बता दूं कि ये जो बंगला है, यहाँ पर मालिकन का नाम है सुलीना और इनके शौहर का नाम है अदील। जन्नत को यहाँ नौकरी पर रखवा दिया जाता है और तय ये होता है कि मालिकन सुलीना जो है वो तनख्वाह जो है वो 6,000 रुपया देगी, जो कि बाकायदा हर महीने भेजेंगी, और रोटी, कपड़ा, रहना, दवाई, ये सब कुछ जो है मालिकन के घर पर ही होगा और वो अपनी जिम्मेदारी लेती है कि हाँ मैं इसका ख्याल भी रखूंगी। ये चीजें तय हो जाती हैं। अब जब इसको रखा गया था ना, तो ये 6 साल की थी, ये बात याद रहे आप लोगों को। हर माह 6,000 रुपए भेज दिए जाते थे गुलाम फातिमा को। रहती वहां थी, खाती पीती वहां से थी। अलबत्ता कभी 5 माह कभी 6 माह के बाद छुट्टी पर यह गुलाम फातिमा के पास आ जाती थी, कुछ दिन रहती थी, फिर वापस काम पे चले जाती थी और फिर इसके अलावा फोन पर भी बातचीत इसकी रहती थी। इस तरह से ये नौकरी होती रही, सिलसिला चलता रहा पूरे 7 साल तक। कभी भी किसी भी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा। पिछले 8 माह से मालिकन सुलीना का रवैया बदल गया था। कैसे, ये सब कुछ हमें बताया गुलाम फातिमा ने। गुलाम फातिमा कहती है कि मैं कॉल करती थी तो ये कॉल पर मेरी बात नहीं कराती थी, आगे से कह देती थी ये मसरूफ है, बाहर गई है बाजार कोई सामान लेने के लिए, कभी कहती थी मेहमान आए हुए हैं किचन में, मसरूफ है, बाद में कॉल करना। मेरी बात नहीं करवाई। मैं बड़ी परेशान सी थी कि ये बात क्यों नहीं करवा रही है। 7 माह गुजर गए इसी तरह। जब मेरी बात लगातार ना करवाई तो मैं गई बंगले पर और जाकर मैंने ये कहा
کہ اتنا عرصہ ہو گیا آپ نے میری بات نہیں کروائی ہے، کہاں ہے جنت؟ میری بات کروائیں، مجھے ملوائیں، بلائیں اس کو۔ جانے پر مالکن سلینا نے کہا کہ جنت کو میں نے اپنے ایک رشتہ دار کے گھر بھجوایا ہے، وہاں پر وہ کام کر رہی ہے، شادی والا گھر تھا، تو ابھی تو وہ وہاں پر گئی ہوئی ہے۔ میں نے کہا کہ ابھی بلوائیں جنت کو، میں نے اسے لے کر جانا ہے چھٹی پر، پہلے میری آپ نے بات نہیں کروائی، اب آپ یہ کہہ رہی ہیں، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ جب آپس میں ان کا تھوڑا سا جھگڑا ہوا، تماشا لگا، تو پھر مالکن نے جنت کو وہاں سے بلوایا، جنت کا پکڑا بازو اور یہ اس کو گھر لے آئی غلام فاطمہ جڑا والا۔ اب میں وقوعے پر آ رہی ہوں۔ 12 جنوری کو کچن میں جنت کام کر رہی تھی، کام کرتے کرتے چکر آیا، بے ہوش ہوئی، نیچے گر گئی۔ غلام فاطمہ نے اٹھا کر اس کو ہاسپٹل لے گئی، ڈاکٹر نے علاج کیا اور پھر بتایا کہ یہ کمزور بہت ہے، حاملہ ہے، اس وجہ سے۔ ہم پھٹی آنکھوں سے اس کو دیکھتے رہے، پریشان ہو کے جب گھر آئے اس کو پوچھا کہ یہ کیا ہے، تو پھر جنت نے روتے روتے یہ بتایا کہ مالک عدیل مجھے دوائی دیتے تھے سونے کی، یعنی گولیاں دیتے تھے، پھر اس کے بعد میرے ساتھ کرتے تھے عدیل مالک صاحب جو ہیں، یعنی جو مالک ہیں ہمارے، اور جنت جو ہے ذہنی طور پر اس قابل بھی نہیں ہے کہ اس کو یہ بھی علم ہو کہ یہ جو گناہ اس کے ساتھ ہوا اس کے نتائج کیا ہیں، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اس کو یہ نہیں پتا ابھی تک۔ جناب یہ سب کچھ سننے کے بعد بہت پریشان ہوئی غلام فاطمہ، پھر اس نے کیا کیا، ہمت پکڑی، دوبارہ سے جڑاوالا سے راولپنڈی گئی، اور راولپنڈی میں جو متعلقہ تھانہ لگتا ہے اس کا نام ہے صادق آباد۔ صادق آباد میں جا کر ایس ایچ او کو ساری بات بتائی، ایک نامزد پرچہ درج کروایا 13 جنوری کو، اور اس میں 2 ملزمان کے نام لکھے، سلینا مالکن اور اس کا شوہر عدیل، اور پھر مدعیہ خود غلام فاطمہ بنی جو کہ چچا کی بیٹی ہے، جس کی ذمہ داری میں رہ رہی تھی، جس کے پاس تھی۔ اب یہ سارے کا سارا وقوعہ ہے۔ غلام فاطمہ سے میری ابھی فون پر تفصیل کے ساتھ بات ہوئی، جس پر اس نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ پہلے تو جنت کی طبیعت کچھ اس قابل نہیں تھی کہ وہ تفصیل کے ساتھ بات کر سکے، ابھی چونکہ پریشر کم ہوا ہے تو مزید جنت نے ہمیں یہ بتایا کہ عدیل کا تو پہلے ہی بتا چکی تھی، لیکن ساتھ میں اب ایک اور نام لیا ہے جس کا ہے عبد الوہاب۔ یہ عبد الوہاب اسی کوٹھی میں، اسی بنگلے میں ملازمت کرتا ہے۔ ساتھ میں جنت کا یہ بھی کہنا ہے کہ میرے ساتھ یہ عبد الوہاب اور عدیل دونوں کرتے رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب پولیس کی بات کرتے ہیں، میں نے یہ سوال کیا غلام فاطمہ سے کہ یہ بتائیے کہ دونوں ملزمان کو کیا پولیس نے گرفتار کر لیا ہے؟ جس کا جواب اس نے دیا کہ دونوں ملزمان پولیس کی حراست میں ہیں، تفتیش جاری ہے، اب میڈیکل ہوگا تو یہ بات طے ہو سکتی ہے اور ثابت ہو سکتی ہے کہ یہ گناہ عدیل نے کیا یا عبد الوہاب نے کیا۔ جبکہ میں نے یہ سوال کیا کہ عدیل کا کیا کہنا ہے، جس پر غلام فاطمہ نے یہ جواب دیا کہ عدیل کا یہ کہنا ہے کہ یہ سارا گناہ، یہ غلط عبد الوہاب کرتا رہا، میں اس گناہ میں شامل نہیں ہوں۔ صورتحال، وقوعہ، ایف آئی آر میں سب آپ کو بتا چکی۔ اب سب سے امپورٹنٹ پارٹ اور ضروری اس ٹائم وقت کا تقاضا تفتیش ہے، وہ میڈیکل ہے، وہ ڈی این اے ہے، جس سے یہ بات ثابت ہوگی کہ تفتیش بتائے گی کہ کون کون ملوث رہا، کیا معاملات ہیں۔ تفتیش کے بعد جو حقائق آئیں گے وہ آپ کے سامنے ہم رکھیں گے۔ اور سلینا جو ہے، میں یہاں پر بات یہ کرنا چاہتی ہوں کہ سلینا کو اس بارے میں علم تھا کویسچن مارک، یا سلینا کو اس بارے میں علم نہیں تھا کویسچن مارک، اور اگر تو علم تھا تو پھر اس نے کیوں کروایا؟ کیا مفاد ہے؟ بیوی کیسے اپنے شوہر کو یہ الاؤ کر سکتی ہے؟ اچھا، کیا اگر وہ کرواتی تھی تو اسی وجہ سے 6-7 ماہ تک اس نے فون پر بات نہیں کروائی، یہی وہ وجہ تھی، اس کو ڈر تھا کہ کہیں بتا نہ دے، یا پھر واقعی وہ مصروف ہوتی تھی اور بات نہیں کروائی؟ اور پھر جہاں پر میاں بیوی کا رشتہ آ جاتا ہے تو وہ تو بات ہی ٹوٹل چینج ہو جاتی ہے نا، کہ بیوی کیسے برداشت کرتی ہے۔ توبہ استغفار، توبہ استغفار۔